खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारतीय अवाम के बाद इसराइली अवाम भी अपने वज़ीर आज़म के खिलाफ बोल पड़ी है। नेतन्याहू के खिलाफ हजारों यहूदी सड़कों पर आ गए। तुम्हारा वक्त खत्म हो गया, ये नारा इसराइली वज़ीर आज़म के लिए वबाले जान बन गया है। क्या इसराइली अवाम भी हकायक जान चुकी है? क्या इसराइली हुकूमत का खात्मा करीब आ चुका है? आज हम आपको इसी की तफसील बताने की कोशिश करेंगे, जबकि दूसरी जानिब ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी में इजाफा हो चुका है और किसी लम्हे भी दोनों ममालिक की जानिब से जंगी इक़दामात किए जा सकते हैं। नेतन्याहू कैसे शाम, इराक और लबनान को ग्रेटर इसराइल में शामिल करने की साजिशें रचा रहे हैं, ये जानने से पहले हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, भारतीय वज़ीर आज़म की शरअंगेजियों से तंग आकर जिस तरह भारतीय अवाम मोदी से हिसाब मांग रही है, बिल्कुल उसी तरह इसराइली वज़ीर आज़म भी कानून के शिकंजे में आ चुके हैं और अवामी अदालत उनसे जवाब तलब कर रही है। बेगुनाह मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ने वाले हुक्मरान आज अपने किए की सजा पा रहे हैं। मोदी और नेतन्याहू बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म से इसराइली अवाम ने इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। इसराइली अवाम अपनी ही हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर आ गई। मुजाहिरीन ने इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से माली बदउनवानी के इल्जामात और कोरोना वायरस की वबा से निमटने में नाकामी पर इस्तीफे का मुतालबा किया है। इसराइल में वज़ीर आज़म के खिलाफ हफ्तावार मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता रोज यरूशलेम में लगभग 15,000 अफराद सड़कों पर निकल आए और नेतन्याहू की सरकारी रिहाइशगाह के सामने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने नेतन्याहू की मौलिक वबाई मर्ज से मुतल्लिक पॉलिसी पर नुक्ताचीनी की और उनके फौरी इस्तीफे का मुतालबा किया। मुजाहिरीन के एक बड़े हजूम ने तुम्हारा वक्त खत्म हो गया है और क्राइम मिनिस्टर जैसे प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। इस अजीबो गरीब सूरत हाल ने इसराइल के अंदरूनी मामलात से पर्दा उठा दिया है। नेतन्याहू, जिन्हें मुसलमानों का बड़ा दुश्मन तस्वुर किया जाता है, आज उनके खिलाफ उन्हीं की आवाम ने महाज खोल दिया है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इतलात ये भी है कि इसराइली वज़ीर आज़म की खसूसी हिदायत पर मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया गया। इन गिरफ्तारियों के बाद नेतन्याहू और इसराइली वज़ीर दिफा में इख्तिलाफात पैदा हो गए हैं, जिसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि दोनों रहनुमाओं ने तवील डेडलॉक के बाद हुकूमत साजी के मुआहदे पर इत्तेफाक किया था। इसराइली वज़ीर दिफा ने इल्जाम आयद किया है कि नेतन्याहू के कुछ इक़दामात मुआहदे से मुताबिकत नहीं रखते। अंदरूनी ज़राए के मुताबिक गुज़श्ता कई महीनों से इसराइल में हफ्तावार मुजाहिरों का एक सिलसिला जारी है, जिसने इसराइली हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। माहिरीन का ख्याल है कि नेतन्याहू मौलिक वबाई बहरान को मुनासिब तरीके से हल करने में नाकाम रहे, जबकि इनको बदउनवानी के इल्जामात का भी सामना है, मगर इसराइली वज़ीर आज़म इन इल्जामात की तरदीद करते हैं। कुछ ऐसी ही सूरत हाल भारत और अमेरिका में भी देखी जा रही है। मोदी और ट्रंप के खिलाफ अवाम सरापे एहतजाज है और दोनों शरपसंद रहनुमाओं के झूठ से अवाम तंग आ चुकी है। ये कशीदा हवा किसी भी वक्त बगावत में बदल सकती है और इसराइल समेत भारत और अमेरिका बड़े तूफान में घिर सकते हैं। यहाँ आपको एक अहम खबर यह भी देते चलें कि इसराइल और ईरान के दरमियान कशीदगी एक बार फिर से जोर पकड़ रही है, जिसके तनाजुर में दिफाई माहिरीन ने जंग की पेशगोई शुरू कर दी है। जमीनी हकायक बतला रहे हैं कि रवां हफ्ते ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी में मजीद इजाफा उस वक्त हुआ जब हालिया दिनों में लबनान और शाम के साथ इसराइली सरहदी इलाके में ईरानी हिमायत याफ्ता मलेशिया और इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस आमने सामने आ गई, जबकि 2 रोज कबल नामालूम फिजाई बमबारी में मुतअद्दिद अस्करियत पसंद हलाक हो गए। ये हमला इराकी सरहद के करीब शामी अड्डे पर किया गया था। इस हमले ने ईरान और इसराइल को फिर से जंग की जानिब धकेल दिया है। प्यारे दोस्तों, इसराइल का ख्याल है कि ईरान शाम और लबनान की आड़ में छुपकर इसराइल पर हमला करने की कोशिश कर सकता है। इंस्टीट्यूट फॉर नेशनल सिक्योरिटी स्टडीज के तज्जियाकार जनरल असाफ अरियून कहते हैं कि अगर हम पूरी लॉजिस्टिक पर गौर करें तो हम देखते हैं कि ईरान इराक से होते हुए शाम और लबनान में अपना असर रसूख रखता है। इसराइल पिछले बरसों में इन सरगर्मियों को रोकने में और हिजबुल्लाह को पीछे धकेलने में कामयाब हुआ है। शाम में होने वाले हालिया हमले ने ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी को मजीद बढ़ा दिया है। एक और अस्करी तज्जियाकार यूसी कोपरावासर कहते हैं कि 2 मसलों पर ईरान और इसराइल की चपकलिश जारी रहती है। एक तो वाज़े तौर पर ईरान का जौहरी प्रोग्राम है और दूसरा ईरान की जानिब से इसराइल की सरहद के करीब
اپنا اثر و نفوذ قائم رکھنے کی کوشش ہے۔ کشیدگی کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ حال ہی میں ایران پر ہونے والے سائبر اٹیکس کو اسرائیل کی کارستانی قرار دیا جاتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ ایران نے ان سائبر حملوں کا بدلہ لینے کی دھمکی بھی دے رکھی ہے۔ تاہم اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس واقعے میں اس کا ہاتھ نہیں ہے۔ ایرانی سائبر حملوں کے حوالے سے عسکری ماہرین کہتے ہیں کہ ایران میں جس جگہ یہ دھماکہ ہوا وہاں جدید ترین سینٹری فیوجز کو تیار کیا جاتا ہے اور انہی سینٹری فیوجز کے ذریعے ایٹمی صلاحیت حاصل ہوتی ہے۔ یہ عام سینٹری فیوجز کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے یورینیم کو افزودہ کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس ایٹمی پلانٹ پر سائبر اٹیک ہوا اسے ایرانی دفاعی سسٹم میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے۔ ان حملوں کے بعد ایرانی حکام سیکھ پا ہیں اور وہ ہر صورت اسرائیل سے بدلہ لینے کے جتن کر رہے ہیں۔ اس ضمن میں عراق، شام، لبنان اور ایرانی حمایت یافتہ گروہوں کو استعمال کیا جا رہا ہے اور یہ بات اسرائیل بخوبی جانتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ عالمی دنیا کے سامنے واویلا کرنے کی کوشش کر رہا ہے جس میں وہ یقیناً ناکام ہوگا۔ ناظرین گرامی، یہاں ایک اور اہم انکشاف یہ بھی کرتے چلیں کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان سائبر حملوں کا تبادلہ تاحال جاری ہے۔ ایک کے نشانے پر اسرائیل کے پانی کا نظام ہے تو دوسرے کے نشانے پر ایرانی بندرگاہ۔ خفیہ خبروں کے مطابق جب ایرانی ہیکرز اسرائیل کے پانی کے نظام پر سائبر حملہ کرتے ہیں اور اسے بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کے جواب میں اسرائیلی ہیکرز ایرانی بندرگاہ کو چلانے والے کمپیوٹرائز نظام کو نشانہ بناتے ہیں۔ فی الحال یہ سائبر حملے محدود پیمانے پر کیے جا رہے ہیں، لیکن جس تناسب سے کشیدگی بڑھ رہی ہے اس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ مستقبل میں یہ حملے کتنے تباہ کن ثابت ہو سکتے ہیں اور دونوں ممالک میں باقاعدہ جنگ بھی چھڑ سکتی ہے۔ ماہرین کا مطالعہ یہ بھی کہتا ہے کہ ماضی کی جنگوں میں بھی مسلم کمیونٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے خاص طور پر پلاننگ کی جاتی رہی ہے اور اب کی بار گریٹر اسرائیل کی راہ ہموار کرنے کے لیے یورپ اور امریکہ سمیت اسرائیل بڑے اقدامات کر رہا ہے۔ تاریخ عالم طاغوتی طاقتوں کی مکارانہ چالوں کی گواہ ہے کہ کس طرح مسلم امہ کو زوال پذیر کرنے اور خلافت عثمانیہ کو توڑنے کے لیے پہلی جنگ عظیم کروائی گئی تھی۔ جنگ عظیم کے اختتام پر ترکی کے سوا تمام مسلم ممالک کو مسلم دشمن قوتوں نے اپنی کالونی بنا لیا تھا۔ جنگ عظیم دوم شروع کرنے کا مقصد بھی دنیا پر یہودیوں کے لیے ناجائز ریاست اسرائیل کا قیام عمل میں لانا تھا، کیونکہ اس وقت امریکی اور برطانوی سرزمین کے مالیاتی معاملات صہیونیوں کے تصرف میں تھے اور آج بھی یہی صورتحال ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ اور برطانیہ نہ چاہتے ہوئے بھی یہودیوں کے مفادات کا تحفظ کرنے کے پابند ہیں، کیونکہ عالمی بینک اور دیگر عالمی مالیاتی ادارے انہی کی ملکیت ہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ پہلی اور دوسری عالمی جنگ کو یہودیوں نے اپنے حق کے لیے بھرپور استعمال کیا اور اب وہ گریٹر اسرائیل کے قیام کے لیے دنیا کو تیسری عالمی جنگ کی جانب دھکیل رہے ہیں، اور جب تک تیسری عالمی جنگ برپا نہ ہو جائے اور مشرق وسطی تباہ نہ ہو جائے گریٹر اسرائیل کا قیام ناممکن ہے۔ معزز دوستو، مشرق وسطی کے تباہ ہونے کی صورت میں ہی گریٹر اسرائیل مارز وجود میں آئے گا، کیونکہ گریٹر اسرائیل کے نقشے میں موجود مشرق وسطی کے مسلم ممالک معدنی دولت اور تیل کے ذخائر سے مالا مال ہیں، اور اسرائیل جانتا ہے کہ جو اس خطے کا مالک ہوگا وہ پوری دنیا کا مالک بن سکتا ہے، اور یہاں کے قدرتی ذخائر کو قابو میں لا کر ہی گریٹر اسرائیل کی راہ ہموار کی جا سکتی ہے، کیونکہ فرقہ وارانہ لڑائی ہی اس جنگ کو ایندھن فراہم کرے گی۔ اس لیے خانہ جنگی شروع کر دی گئی تاکہ یہ کمزور ہو کر یہود و نصارہ سے مدد مانگیں، بدلے میں یہود کی غلامی قبول کر لیں اور پھر گریٹر اسرائیل کی کالونی بن جائیں۔ چنانچہ مشرق وسطی کو تباہ کرنے کے لیے خونی کھیل کھیلتے ہوئے اسے فسادات کی آگ میں دھکیل دیا گیا ہے۔ افسوس، مسلمان حکمران تخت و تاج کے حصول کی جنگ میں اس قدر مصروف ہیں کہ انہوں نے درپیش خطرات سے آنکھیں موند رکھی ہیں۔ منظم سازش کے تحت صدام حسین کو راستے سے ہٹا کر عراق کو تباہ کر دیا گیا، پھر عراق اور شام میں داعش کو تخلیق کر کے وہاں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، لیبیا میں خانہ جنگی کروائی گئی اور معمر قذافی کو شہید کر دیا گیا، یمن میں آگ بھڑکائی گئی اور یمن میں حوثیوں کو کھڑا کر کے سعودی عرب کو ہراساں کیا گیا اور اس کو امریکہ کے تابع رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ دوسری جانب ایران کو بھی نہ چھوڑا گیا اور اس پر بھی پابندیاں عائد کی گئی۔ بعد ازاں علاقے میں کیا باقی بچا ہے جو صہیونیوں کے مقابل آ سکے؟ گویا اسرائیلی غلامی کو تسلیم کیا جا چکا ہے۔ افسوس، صد افسوس کہ عالمی برادری، اقوام متحدہ اور بین الاقوامی تنظیمیں تو مسلم اناد و تعصب اور غلبہ اسلام کے خوف سے خاموش ہیں، مگر مسلم حکمران، مسلم تنظیمیں اور مسلم ذمہ داران بھی غفلت کی چادر تانے سو رہے ہیں، اور یہ خاموشی کسی بڑے طوفان کا پتہ دے رہی ہے۔
नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में बस इतना ही। हम पर उम्मीद है कि आज की वीडियो ना सिर्फ आपको पसंद आई होगी बल्कि आपके इल्म में इजाफे का बायस भी बनी होगी। और अगर वाकई ऐसा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिए। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नई मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।